अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोगों ने हुरूफ जर की लिस्ट कर ली थी लास्ट टाइम, ठीक है। इसमें हम लोगों ने हाँ ये सारे जो लगा लगा के ना मतलब जमायर के साथ अटैच किया था इन हुरूफ जारा जिसे कहते हैं ना उनको, ये सब भी हमने कर लिए थे, है ना। जी जी कर लीजिए। ये पूरा हो गया था ना। ला के ऊपर हमने बात की थी ना कि वैसे तो जेर आ रहा होता है, लेकिन जमायर पर जब लिखा है लामे जारा जब जमायर पर दाखिल होता है तो जबर वाला होता है, सिवाय वाहिद मुतकल्लिम के। ये जो लास्ट नीचे है ली, इसमें सिर्फ जो है जेर आ रहा है, क्योंकि हमें वैसे भी हमने ऑब्जर्व किया है अरबिक में यही हो रहा होता है ना, या से पहले जेर की हरकतें आ रही होती है ना मोस्ट ऑफ द टाइम्स, सही है। तो इधर बस लिया, बाकी सारे के सारे देख सकते हैं हम कि ये जबर वाले हैं ये लाम ना। अच्छा, और अब ये हमने नहीं किया था ना, ये नहीं है रीडिंग स्टार्ट की मेरे हाथ से हमने। चले यहाँ से कर लेते हैं, या कर ली थी क्या? ये हम लोगों ने कर ली थी। हाँ कर ली थी हम अच्छा लोगों ने, थोड़ी सी करके कुछ ट्रांसलेशन भी कर ली थी, कुछ थोड़ी सी 3-4 मेरे हाथ से। अच्छा अच्छा, ट्रांसलेशन भी कर ली थी, अच्छा हो गया मुझे। ठीक है, ज्यादा नहीं, देखिएगा कंप्लीट नहीं जरा किया ये, था। अच्छा कंप्लीट नहीं किया था। हाँ ठीक है बस तो शुरू मैं की फिर, 2-3 किए थे बस। हाँ अच्छा एक अगला पेज भी जरा एक नजर डाल देते हैं, ऐसा ना हो कि, अच्छा सही है हाँ ये पेज तो ठीक है। ठीक है, फिर एक मिनट आंसर्स खोल लेते हैं, आप लोग भी आंसर्स खोल लीजिए ताकि एक दूसरे का चेक कर ले। ये पेज कौन सा है? 91। ठीक है, ये है पेज 418 पे इसके आंसर्स है। तो चले फिर कहाँ से शुरू से कर लेते हैं, ऐसा करते हैं, ठीक है। हम लोग तीन है ना। जैद में एक लड़का है, अ, ठीक है। अब इसमें हमने क्या करना है, पहले तो मुब्तदा जो जैद है, नेक लड़का खबर है, ठीक है। तो मुब्तदा जी का क्या रूल होता है कि मुब्तदा मारफा वैसे तो दोनों मरफू होंगे, ये तो कंफर्म है, ठीक है। मुब्तदा खबर मरफू होती है, और जो वो है मुब्तदा है वो मारफा होता है, खबर नकरा होती है। तो जईदुन लड़का ना, वलदुन सालिहुन, ऐसे सही है। आप लोग कोई आंसर देख रहे हैं पीछे? मैं चेक कर लेती सही है, हूँ। जैदुन वलदुन जी सालिहुन, ठीक है। सिफत जी मौसूफ सही में है। जो है आगे वर्ड आगे पीछे हो जाते हैं, नेक लड़का को लड़का नेक, इस तरह आगे पीछे करके। जैदुन वलदुन सालिहुन। मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, मोहम्मद मुब्तदा, अल्लाह के रसूल खबर। मोहम्मदुन रसूलुल्लाही, मोहम्मदुन रसूलुल्लाही, ठीक है। नमाज दीन का सुतून है। अस्सलातु इमादुद्दीनी, दुनिया मोमिन की कैद और काफिर की जन्नत है। अद दुनिया, अद दुनिया मोमिन की कैद। सिजनुल मोमिनी, सिजनुल मोमिनी व क्या, जन्नत, जन्नतुल काफिरी, ऐसे। सिजनुल जी मोमिनी व जन्नतुल काफिरी। अल्लाह तमाम इंसानों का रब है। अल्लाह मुब्तदा, तमाम इंसानों का रब, ठीक है। तो अल्लाहु, अल्लाहु रब्बुन नासी, सही है, ठीक। ठीक है। जी अच्छा, अल्लाह बदले के दिन का मालिक है। अम, अल्लाह मुब्तदा, बदले के दिन का मालिक खबर। अल्लाहु बदले का दिन होता है ना वो, बदले का दिन, बदला तो दीन को क्या, जजा नहीं, जजा, एक हाँ मिनट एक जजा मिनट, हाँ हाँ, दिन का मालिक को, मालिकु यौमिद्दीन, हाँ यौमिद्दीन हो जाएगा ऐसे। ना, जैसे जजा के दिन का मालिक। हाँ अल्लाहु मालिकु यौमिद्दीन, ऐसे। हाँ हाँ, अल्लाह जी मालिक को यौम। जी ठीक जी है, चले सही है। आप कर लें सिस्टर उमा, फिर आप कर लें, अगले 5-6 कर लें इसमें। ये किताब नहीं है, ये किताब नहीं है, ठीक है। हाजा, हाजल किताबु जदीदुन। हाजा किताबु जदीदुन होगा या जदीदू होगा? जदीदुन होगा अच्छा ना, देखिए, जदीदुन पहले तो होगा। मुब्तदा, इसमें ना पहले मुब्तदा खबर को अलग कर लिया करें, वरना ना गड़बड़ हो जाती है। पहले आप सोचिए अच्छा, मुब्तदा क्या खबर क्या है। तो हाजा हो गया ना, मतलब ये हो गया ना। नहीं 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 नहीं, और से क्यों? देखें, जुमले का सेंस समझे, सेंस क्या मेक कर रहा है जुमला। ये किताब नहीं है, हाजा नहीं, हाजा हो गया है ना, ये मुब्तदा तो ये पहले। देखिए किस, ये देखिए एक मिनट एक मिनट, देखिए मुब्तदा का जो मीनिंग होता है वो ये होता है कि जिससे जुमला शुरू हो रहा है और जिसके हाँ बारे में खबर आ रही है।
تو اب بتائیں یہ کے بارے میں خبر آ رہی ہے یا کس چیز کے بارے میں خبر آ رہی ہے؟ اب بتائیں ذرا. کے بارے میں آ رہی ہے نا خبر، تو ہاں کتاب کے بارے میں خبر آ رہی ہے نا کہ کتاب نہیں ہے، کتاب. تو یہ کتاب مبتدا ہو گیا نا. ہاں اچھا، ٹھیک ہے یہ اس اچھا طرح پورا، سے. ہاں اچھا ہاں پورا اس کو، ہاں اس کو مبتدا ہے. ٹھیک ہے، یہ کتاب نہیں ہے. ٹھیک ہے. حاضل کتاب جدید، حاضل کتاب جدید، جدیدہ جدید کے اوپر جدید آپ کیا لگا رہی یہ ہے؟ وہ ہے. پیش لگا رہی ہے کہ تنوین لگا رہی ہے؟ میں تو پیش لگا رہی ہوں، جدید نہیں، جدیدن ہونا چاہیے نا. جدید ہاں کلیئرلی بولے تاکہ وہ آواز میں صاف آئے نا. ٹھیک ہے، جدیدن، حاضل کتاب جدید صحیح ہو گیا. حاضل کتاب جدید. ٹھیک ہے. یہ زید کے بیٹے ہیں. یہ کی وہ کیا ہوگی یہ کی وہ پلورل کے کیا اس میں یوز ہوگا اشارہ کا یہ. چارٹ لائن ذہن میں لائیں. اس میں اشارہ کا چارٹ پچھلے ہؤلاء جملے کو دیکھ لیں، ہؤلاء پچھلے جملے کو دیکھ لیں، پچھلے جملے سے ہاں آئیڈیا مل جائے گا. ہؤلاء صحیح سے ہؤلاء، ہؤلاء ہونا چاہیے. حاذا ہؤلاء، ہؤلاء، ہؤلاء ہوگا نا، بالکل صحیح ہے نا. ہؤلاء بیٹے، اولادو، ہے. اور زیدن، زیدن صحیح ہو ہوگا گیا، نا، زیدن. ہاں زیدن تو نہیں صحیح ہوگا، ہو گیا. زیدن تو نہیں ہوگا، زیدن. اولاد زیدن. اچھا، حامد کا بھائی سچا ہے. حامد کا بھائی سچا ہے. حامد کا بھائی اخو حامد، اخو حامد اخو حامد صادق، اخو حامد، اچھا نہیں، اس میں حامد میں اخو حامدن، یہاں اخو حامدن، اس میں دن آئے گا، دن آئے گا. اخو دن وہ مضاف حامدن، الیہ جملہ ہے. ہاں مولا، اخو حامدین صادق، اخو حامدین صادق. ٹھیک ہے. اچھا ایک منٹ رکیے گا، یہ اخو ہے نا جو اس میں لکھا ہے پیچھے، یہ واؤ لگا ہوا ہے، اس کا کیا تھا مجھے یاد ہی نہیں آ رہا ہے. یہ واؤ نون کیوں ڈراپ آیا ہوگا ہے؟ نا، یہ نون ڈراپ ہوگا نا اس میں، اگر وہ بننا ہوگا تو یہ نہیں نون نہیں، ڈراپ والا اخ تو ایک ہی بھائی ہے نا، ایک بھائی میں تو نون وہ آنا ہی نہیں چاہیے. اخو حامدن، یہ شاید لکھنے کا طریقہ ہوگا میرے خیال سے، اخو کر کے ہے نا. نون ڈراپ لکھا ہوا تھا پہلے. میرے اس میں دیکھیں نون نون ڈراپ تو کیوں دو لکھا ہوا جگہ پہ ڈراپ ہوتا ہے نا، ایک یا تو مثنیٰ میں یا پھر جمع سالم میں. یہاں تو ویسے ہی سمپل ایک بھائی ہے نا، حامد کا بھائی، تو وہ تو اخن ہوگا. صحیح ہے نا، تو اس میں اچھا تو نون آ بھی نہیں رہا اخن میں نا. تو یہ لیکن اچھا یہ لکھا ہوا ہے، آپ دیکھیں پیچھے پیچھے دیکھیں، آپ آنسر والا پیج کھول لیں تو اخو کر کے لکھا ہے. تو یہ میرے خیال سے وہ فلو لانے کے لیے عربک میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں نا، تو وہ یہ وہ اچھا، وہ والی بس چیز پڑھنے بنتی کے ہے. آسانی کے لیے، پڑھنے کی آسانی ہے، اس کی بیوٹیفیکیشن کے لیے. ہاں ایسی ہے بالکل، وہ اخو ایک دم سے رکنا پڑ جاتا نا، تو اس کو شاید اخو ایسے کر دیا کچھ میرے خیال سے، کیونکہ نون ڈراپ ہونے کی یہاں پہ تو کہانی مجھے لگ نہیں رہی. ٹھیک ہے نا، چلے آگے چلیے گا. اچھا صحیح. اللہ متقیوں کا ولی ہے. اللہ ولی المتقین، اللہ ولی المتقین، متقینا نہ متقینا. کر دیں اس ہاں کو. یہ میں ایسا بنا جاتا ہے، اللہ ولی المتقین. نماز مومن کی معراج ہے. الصلاۃ معراج المؤمنی، مؤمنی، الصلاۃ معراج المؤمنی. ہاں اس میں مومنی سے آئے گا تو یہ مضاف الیہ بنتا ہے. ٹھیک ہے نا، اور مضاف مضاف. ٹھیک ہے. دعا عبادت کا مغز ہے. الدعاء مغز کی کیا ہوتی ہے وہ؟ مخ لکھا ہے یہاں پہ، مخ، میم اور خا. مخل عبادتی، مخل عبادتی، مخل، مخل عبادتی. ہاں مخل عبادتی. الدعاء چلے مخل ہاں عبادتی. سچائی شاہ آپ کر لیے گا. نیکسٹ. مغز تو جی نہیں آئے گا نا، الدعاء مغز العبادتی، تو مغز مخل کہتے ہیں نا بھائی. پتہ نہیں مغز کہتے ہیں عربی میں. مجھے لگ رہا تھا پتہ نہیں ایسا مغز العبادت. چلو میں چیک کر لوں گی. ہاں سنا سنا لگ تو رہا ہے، پتہ نہیں. جیسے میں نے مغز بھی کہیں پڑھا ہوا ہے نا، مغز العبادتی. دعا ہاں مجھے بھی ایسے لگ رہا ہے، اللہ مالک. چلیے سرائشہ آپ کر سکتی ہیں نیکسٹ. جی جی. دنیا آخرت کی کھیتی ہے. دنیا مبتدا ہو گیا، آخرت کی کھیتی یہ خبر ہے اور مرکب اضافی میں ہے. الدنیا مزرعۃ الآخرتی، رائٹ، مز نیم کے اوپر زبر، مز رہا. مزرعۃ الآخرتی. اوکے. اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. اللہ مبتدا ہو گیا، آسمانوں اور زمین کا نور خبر ہوئی اور مرکب اضافی ہی میں آیا، رائٹ. اللہ
نور السماواتی والارضی، اللہ تمام جہانوں کا مالک ہے. اگین اللہ مبتدا، تمام جہانوں کا مالک خبر اور مرکب اضافی میں. اللہ مالک مالک العالمین. بک میں رب ال لکھا ہے لیکن مالک بھی صحیح ہے. رب اوکے العالمین لکھا ہے. رب العالمین. وہ پنکھا پرانا ہے، وہ پنکھا مبتدا ہو گیا اور مرکب اشاری میں ہوا، پرانا خبر ہے. وہ پنکھا ہاضا یہ تل تل کیا آئے گا؟ تل کا. صحیح کہہ رہی، صحیح کہہ رہی. اوکے تل تلکل تلکل مروحۃ قدیمۃ اوہ زبردست. زبردست. ماشاء تکا لگ گیا. ہم نے ہمیشہ مجھے یہ لگ کہا رہا کہ تھا اس میں تلکا، گڑبڑ ہوگی لیکن نہیں کی ماشاء اللہ آپ نے. ہاں میں یہ کہہ رہی تھی ہمیں نا عائشہ میں نے نا میم نے انہوں نے ہمیشہ یہ کہا، جتنی ان کی آڈیوز ہیں وہ تل کا حاضہ، وہ کبھی بھی کمپلیٹ اس کو نا وہ نہیں کہتی تھی مبتدا، ہمیشہ وہ کہتی تھی مبتدا بس معرفہ ہوتا ہے، یہ ذہن میں رکھے تو تل کا حاضہ یہ معرفہ ہے تو بس یہ معرفہ ہے، مطلب وہ کمپلیٹ جیسے آپ کہہ رہی ہیں نا دوسرا سینٹینس دوسرا ورڈ بھی اس میں شامل کریں، تو وہ ہمیشہ اس پہ یہ کہتی تھی مبتدا جو ہے جیسے یہ ہے حاضل کتابی کتابو، تو حاضہ ہوگا اس میں جو مبتدا ہے ان کی. مطلب کتاب مبتدا نہیں ہوگا. ہاں نہیں وہ کہتی تھی بس حاضہ اگر معرفہ آ گیا نا، معرفہ اگر آ گیا پہلا آپ کا وہ جو ہے نا مبتدا معرفہ ہوتا ہے ہمیشہ، تو بس حاضہ جو ہے وہ معرفہ کیٹیگری میں آتا ہے، تو یہ جسٹ جو ہے نا آپ کا معرفہ ہو گیا. کتاب کو مطلب وہ اس میں شامل نہیں کرتی تھی جیسے انہوں نے جو کورس کروایا نا اس میں. تو پھر تو ہم حاضہ کتابن کہیں گے نا، پھر وہ غلطی ہو جائے گا اگر ہم کتاب کو معرفہ نہیں بنائیں گے اپنی طرف سے، ال نہیں لگائیں گے تو جملہ غلط ہو اچھا جائے گا نا پھر تو، صحیح. ہے اچھا نا. آپ کہہ رہی ہیں اچھا حاضہ کتاب نہیں ہے بس نہیں وہ باقی تو صحیح ہے نا، وہ تو حاضہ کی وجہ سے کتاب ہی آ گیا نا آئے گی، لیکن وہ ہمیشہ جو فرسٹ ورڈ ہوتا تھا نا مبتدا جو اسٹارٹنگ ورڈ ہے پہلا والا ورڈ جو بھی ہوتا تھا وہ اگر معرفہ کیٹیگری میں آ رہا ہے تو بس جسٹ وہ مبتدا، یعنی انہوں نے نہیں ہمیں دیکھیں میری بات ہاں سنیں شما، جیسے نا وہ ہوتا ہے نا، ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ جو مبتدا ہے وہ مرکبات بھی ہوتے ہیں نا، صرف مفرد تو نہیں ہوتا نا. تو حاضہ کے ساتھ تو ظاہر ہے اسم و اشارہ آ گیا تو پھر مشار الیہ بھی تو آئے گا نا، تو اسم و اشارہ مشار الیہ ملا کے مرکب اشاری مبتدا بنے گا نا. سمجھ رہی ہیں؟ اچھا کمپلیٹ کر کے ٹھیک ہے رائٹ سمجھ میں آ گیا میری بات ٹھیک ہے. آپ نا ایسا کریے کوئی ورک شیٹ وغیرہ ان کی دیکھیے گا اور اس میں سے ہمیں مثال کوئی دے کے بتائے گا اگر آپ نا، تو شاید ہاں صحیح ہو جائے. ٹھیک ہے میں بتا دوں گا. ہاں ایسے کر لیے گا. چلے اب کیا رہ گیا؟ ایک رہ گیا. یہ دونوں زید کے لڑکے ہیں، یہ دونوں یہ جو ہے مبتدا ہوا، یہ دونوں زید کے لڑکے وہ خبر ہوئی اور مرکب اضافی میں آ گیا. یہ دونوں حاضانی والدانی زید حاضانی والدا زیدین. ماشاء اللہ زبردست. صحیح ہو گیا. وہ ٹف والا آیا تھا یہ لاسٹ. اچھا اب کیا ہے، درج ذیل پیراگراف کا عربی میں ترجمہ کریں. اوہو پیراگراف کا ترجمہ بھی کریں گے ہم، ماشاء اللہ. اچھا ایک منٹ ذرا کھول لیتے کیسے گھبراہٹ ہو جاتی ہے پیراگراف دیکھ کے. چلے ایسا کرتے ہیں تھوڑا تھوڑا کرتے ہیں، آپ لوگ پیچھے دیکھیں ترجمہ ہوا ہوا ہے. صحیح ہے میں کرتی ہوں تھوڑا تھوڑا سا اسٹارٹنگ لیتی ہوں. چلیے سچائشہ آپ کر لیں تاکہ مجھے بھی لاسٹ کے ذرا ٹف والے ملے. جی اللہ ہمارا رب ہے، اللہ مبتدا ہمارا رب خبر، اللہ ربنا رائٹ وہ ہمارا خالق ہے. وہ نہیں تل کا خالقنا. اشارے کو صحیح کریں. وہ ہمارا خالق ہے. اللہ کی جگہ ضمیر یوز کرنا ہے آپ نے، بلکہ ہاں اشارہ تو ہے ہی نہیں ہے تو ضمیر ہے. ہاں جی او سوری ہوا خالقنا، ہم اس کے بندے ہیں، ہم اس کے بندے ہیں.
नहनु उसके बंदे इबादहु, नहनु इबादुहु, हाँ इबादुहु। इबादुहु सही कह रही है, बस दाल पे पेश जी लगा जी, दें। ओके ठीक है, बस सही है सिस्टर, जी, हम आप कर लें आगे से। ओके। अच्छा देखिए, हम उसके बंदे हैं, ये हो गया, इसके आगे से हम मुसलमान हैं। मुसलमान हैं। नाहनु मुस्लिमूना, नाहनु मुस्लिमूना, सही है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लाम हमारा दीन है। हम दीनुना, क्या चीज? इस्लामु दीनुना, इस्लामु दीनुना। सही है, लेकिन यहाँ पे ना अल लगा हुआ है इस्लाम के साथ। अब पता नहीं इस्लाम के साथ अल क्यों लगा है, मैं भी ये सोच रही थी कि मुझे लगा इस्लामुन होगा, लेकिन ये अल लगा है। पता नहीं अब इसका क्या रीजन है। इस्लाम तो दीन का ही नाम हो गया ना, अलम ही लग रहा था इस्लाम। ठीक है, तो हाँ, यहाँ पे अल इस्लाम हो, बाकी तो आपने सही किया है, सही है, सही, आगे चलो। अच्छा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं। मोहम्मदुन नबीयुना, मोहम्मदुन हम्म नबीयुना, हम्म सही बोल रही हूँ? नबीयुना ही होगा ना? नबीयुना, हाँ सही है, सही है, सही। मोहम्मदुन नबीयुना। आगे क्या, वो अब्दुल्ला के बेटे हैं। वो अब्दुल्ला के बेटे हैं। वो क्या होगी, क्या कहते हैं उससे? है फिर क्या आएगा? क्या? वो अब्दुल्ला के बेटे हैं, वो अब्दुल्ला के बेटे हैं, अब्दुल्ला के बेटे। हुआ, वाला नहीं, वाला नहीं पहले पहले नहीं वो था। के लिए। वो, हाँ, वो की, हाँ, वो का हुआ, हम्म है ना? हुआ हम्म व- वलादी अब्दुल्ला, वलादी अब्दुल्ला हम्म नहीं, क्या है बेटे को क्या कहते हैं? बेटे, वलादुन। बेटे, बेटे कहते हैं ना हम, हुसैन इब्न, डैश अली, क्या कहते हैं हम? हाँ, इब्न। हुआ इब्न। इब्न अब्दुल्ला, हुआ इब्ने अब्दुल्ला, हुआ इब्ने अब्दुल्ला। एक मिनट, एक मिनट रुक जाए। अब्दुल्ला जो है ना, वो भी मुजाफिल है ना, ये इस तरह से हो रहा है। देखिए इसमें ना, ये जो पीछे आ रहा है ना, पहली बात तो ये कि इब्न का जो हमजतुल वस्ल है उसको हटा के ना अलिफ कर दिया है, वो मिला के पढ़ रहे हैं ना हम। हमजतुल हम्म, वस्ल गायब हो जाता है ना जब हम जुमले के बीच में लाते हैं तो। सही सही। लेकिन इब्न हमजतुल वस्ल तो नहीं, इब्न तो उसका पार्ट है। ये क्यों अरे गायब ये किया है तो इब्ने ये अब्दुल्ला, देखिए, हुवब्नु किया हुआ है इसको ना, हुवब्नु। वो इब्ने इसको अब्दुल्ला। ऐसे ही पढ़ते होंगे फिर, हाँ हुवब्नु। समझिए, मतलब वो हमजा को हटा के अलिफ कर दिया है, मतलब गायब कर दिया हमजा को, तो हुवब्नु तो ठीक है। फिर अब्द के नीचे जो जेर है ना, अब्दुल्ला के बेटे, अच्छा इस वजह से अब्दुल्ला पूरा का पूरा मुजाफ इलैह बन रहा है ना, इसलिए अब्दुल्ला। अब्दुल्ला ही, अच्छा अब्दुल्ला ही हुआ, हुआ इब्नु अब्दुल्ला, अब्दुल्ला अब्दुल्ला, ही, अब्दुल्ला के अब्दिल्लाही। बेटे ना। हाँ, अब्दुल्ला ही ना फिर, हुआ इब्नु अ, अब्दुल्ला ही। ये अब के अब्दिल नीचे जेर में मैं बिल्कुल भी नहीं समझ पा रही हूँ, एक मिनट मैं कुछ गड़बड़ कर रही हूँ। अच्छा, अब मतलब अल्लाह के बंदे के बेटे हैं वैसे नहीं, अब्दुल्ला अब्दुल्ला ही, के बेटे है ना, अब्दुल्ला तो ही। अब्दुल्ला पूरा ही वो मुदाफ अलैह हो गया ना। नहीं, इसमें अच्छा, अब्दुल्ला लिखा हुआ है, इसमें अब्दुल्ला नहीं लिखा हुआ, अब्दुल्ला होना चाहिए ना। नहीं नहीं, नहीं वो सही, वो कह रही है नहीं, मुजाफ इलैह है ना, अब्दुल्ला बन रहा है ना, बेटे अब्दुल्ला जो है के मुदाफ बेटे। हो गया, वो मुदाफ अलैह हो गया ना, तो इस वजह से। हम्म सिस्टर वो समझ रही है, अब्दुल्ला के नहीं, बेटे। हाँ, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि चले अब्दुल्ला की किताब की अगर बात करें, नहीं, मैं सिस्टर जैसे हुमा। पूछना चाह रही हूँ, मैं फरीन में पूछना चाह रही हूँ, अब्द के नीचे ना जेर अब्द के नीचे क्यों जा रही है? अल्लाह के नीचे तो ठीक है जेर आ रही है, अब्दी अब्दुल्ला ही क्यों है? अब्दुल्ला क्यों क्यों? नहीं है? क्योंकि वो आप देखिए, एक पूरा जो है मिनट ना, रुके। वो मुदाफ अलैह है पूरा। हम्म पूरा अब्दुल्ला मुजाफिल पूरा ही अब्दुल्ला का मुदाफ वर्ड है अलैह ना, है। पूरा पूरा अच्छा, मुजाफिल कंप्लीट आ हो रहा है जाती है। अब्दुल्ला। अच्छा, हम्म ठीक है। समझ रही है, अच्छा, और इसका इसलिए। इसका मुजाफ जो है ना, ये बन रहा है इब्न, इब्न बन रहा है ना। हाँ, ये मजाक बना है बिल्कुल, इसलिए वो पेश के साथ वो इब्न आ गया, ठीक है, और यहाँ पे पूरा जेर हो गया। सही है ना? ठीक है, ठीक चले है, नेक्स्ट, ठीक नेक्स्ट है। पे आ जाए, फातिमा। हाय हाय, फातिमा और जैनब सलान्हा अनहुमा उनकी बेटियां हैं। फातिमा ऐड करने वाली थी, फातिमा और जैनब को क्या, फातिमा, फातिमा और जैनब, फातिमा और जैनबू, वो दे एराब देते रहे, एराब के बगैर नहीं पढ़े कोई भी वर्ड। फातिमा तो जैनबू, वह जैनबू, फातिमा वह तो, जैनबू। हाँ, फातिमा तो जैनबू, बिन इसकी बेटियां हैं, इनकी बेटियां हैं, बिनतानी। बिनतानी, सही है, आगे चले।
اچھا ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں سسر نہیں ہیں. نہیں، ان کی بیٹیاں، ان کی ضمیر رہ گیا، بنتانی اچھا جو آپ ان نے کی کہا نا پھر بیٹی اس کے بعد ضمیر، ان کی بیٹیاں. بنتانی ہوا بنتانی بنتانی ہاں بنتانی ہاں نہیں کیا ہوگا دیکھیں یہ ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے، کن کی بیٹیاں ہیں فاطمہ اور زینب رضی اللہ عنہما؟ اللہ کے نبی صلی اللہ نبی، علیہ وسلم کی. نبی کی نا، ٹھیک ہے، تو نبی کے لیے اب ضمیر کیا یوز ہوگا؟ اچھا ہوا ہوگا نا ہوا ہوا ہے، لیکن اب کیونکہ یہ ضمیر وہاں بیٹیوں کے ساتھ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے نا، تو اب اچھا جو ہے ضمیر کی وہ والی فارم ہوگی، جر والی فارم، تو وہ کیا ہوتی ہے ہوا کی؟ ہوا کی اچھا ہوا کی تو ہو ہوتی بنتا ہے، ہو ہو اچھا ہو اچھا ٹھیک ہے گول والا ہو نا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا فاطمہ تو و زینب بنتا ہو. بنتا ہو، بس صحیح ہو گیا. اب میری باری گئی. اچھا اچھا ٹھیک ابو ہے. بکر اور عمر، یا ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہیں. سسر کا اب میں کیا کروں ترجمہ بتائیے گا. سسر کا تو دیکھ ہی لیتے ہیں پہلے. خطا نہ ہاں ہو لکھا ہے بتائیں، کیا خطا نہ لکھا ہو ہے؟ خطا نہ ہو اسپیل خطا نہ کریں، میں ہو نہیں لکھا سمجھ. ہے. خا تا نون الف نا اور ہا پہ شو ہاں خطا نہ ہو. اچھا اچھا ٹھیک ہے، صحیح ہے، اوکے. خطنا، نہیں سسٹر، ابو بکر اور عمر رضی اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہیں. اچھا نہیں ابو سوری ہما ہما باہو واہ. ہما باہو سوری صحیح سے اچھا اللہ ہما والی وا، ہوتا ہے. اس ہاں کا ہما مطلب ہے باہو ہما وا نہیں ہوگا، اس کو ہما وا کر دیا ہوگا نا، یعنی کہ اس کا سنگل سسر کا ہوتا ہوگا ہمو، ہمو ایسے ہمو، کچھ ہوتا ہوگا میرے خیال سے. ہمو، رائٹ، ہمو اچھا آئی اوکے تھنک ٹھیک ہے آتا ٹھیک ہے، صحیح ہے. اچھا ہما وا، ابو بکرن و عمر، نہیں و عمر، عمر غیر منصرف ہے نا. ابو بکرن و عمر حما واہو، ٹھیک ہے. ہاں اچھا پھر ہے. آگے عثمان. ہاں ایک کچھ منٹ غلط ہو سسٹر گیا فرحین، نہیں جی. آپ نے تو اپنی طرف سے صحیح کیا، لیکن یہاں جو لکھا ہے ابو بکرین لکھا ہے. اچھا ابو بکرین لکھا ہے، ہاں اچھا یہ ہاں صحیح تو ہے. یہ کیوں ہاں مضاف لے کر کے یہ ہے نا، رائٹ. جی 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 جی، اب مزاح جیسے عبداللہ کا ورڈ بھی جو آتا ہے نا تو جی جی عبداللہ ہی لکھتے ہیں، عبداللہ ہو نہیں بولتے اسے، ہے نا، اللہ رائٹ. کا بندہ. اسی طرح ابو بکر، اب آئی ڈونٹ نو اس کو پورا کیا بولیں گے ترجمے میں، بکر کس کو کہتے ہیں؟ بکر یعنی کہ گائے. نہیں نہیں، بکر، رائٹ. ابو بکر والا بکر، کاف نہیں، والا. اب میرا کمپلیٹ نام ہے ابو بکر کے والد ابو بکر ہے نا. ہاں نہیں مگر یہ ان یہ کی مضاف کنیت مضاف کر الیہ خود کے کی ہے نا. آتی ہے نا. ہاں تو بکر کے والد ایسے کر کے کچھ ہوگا نا، تبھی یہ زیڑ دے رہے ہیں بکر اچھا کا نا. ابو بکر نیچے لکھا ہے ابو بکرین و عمرو ارو. صحیح ہے. اچھا پھر ہے جی جی. عثمان رضی اللہ عنہ اور علی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں. اچھا اب وہ خطرناک والا ورڈ جو آپ کہہ رہی تھی نا ابو وہ ادھر آ جائے. جی عثمان و علی حمواہ، ٹھیک ہے. نہیں، خطا نہ ہو. او ہو سوری، خطا یہ داماد کے لیے خطا کا ورڈ آ رہا ہے، خطن کر کے، خطن. اور جی. ان کے لیے خمو کا ورڈ سسر کے لیے. ٹھیک ہے صحیح ہے. اچھا میں نیکسٹ پیج پر آتی ہوں. سسٹر فرحین، یہ آپ نے گروپ میں ڈالا نا تو وہ اس کا کسی نے جواب دیا ہوا ہے کہ اچھا اخ کو جب مضاف بناتے ہیں تو اس کا آخری حذف شدہ حرف واپس واو آ جاتا ہے، اخو بن جاتا ہے. مطلب تو اس کا آخری حذف شدہ ہاں اخو بن جاتا ہے. اور ہاں کیوں افو حامد ہے نا یہ فرین. آگے افو حامد میں آگے ہوتا ہے کہیں یہ. پڑھا ہوا ہے ہم نے، ہاں میں نے آئی بھی پڑھا تھنک ہے، صحیح بات ہے پارٹ بالکل 2 میں بالکل شاید. بالکل. ہاں اچھا اچھا اچھا، آپ لوگ ہاں کو سمجھ پتہ ہے وہ والی بات، اب مجھے سمجھ آ رہا ہے. پارٹ 2 میں وہ نا جو اس کا شاید. مثنیٰ دیکھیں اخ کا جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہاں اخوانی، تو ہم لوگ ہمیشہ سوچتے ہیں نا اخوانی کیوں ہے، اخانی کیوں نہیں ہے. تو یہ ہاں واؤ کہ نہیں ہو، مطلب ایکچوئل میں واؤ تھا لیکن اس کو ہٹا کے اخ کر دیتے ہیں نا بھائی کے لیے، ہاں تو وہ واپس آ جیسے گیا یہاں بنونا پہ یہ اسرائیل تو. بنی اسرائیل کو بنونا اسرائیل کو بنی اسرائیل کر دیتے ہیں نا. بنونا تو وہ نہیں وہ الگ چیز ہے. یہ نا اخ کہہ رہے ہیں کہ اخ کا جو ایکچوئل ورڈ ہے نا وہ اخو ہی ہے، صحیح ہے. اور وہ ٹھیک ہے. لیکن اس کا واؤ حذف کر کے ہم لوگ نارملی اخن بھائی بول رہے ہوتے ہیں، تو کہہ رہے ہیں وہ یہاں پہ واپس آ گیا.
पता नहीं क्यों यहाँ पे वापस क्यों आए हैं, ये क्या लिखे हैं इसके रीजन। आखिरी हर्फ से वापस आ जाता है, अखू बन जाता है। अच्छा, जब मुजाफ बनता है तो बस हमने फिर उसको अखू ही रखना है। अच्छा, ये ना और भी सर ने बताया था, कोई 5 ऐसे अल्फाज हैं जिनमें ना ये होता है कि वो वापस आ जाता है जी वाव। ये जैसे हमू का वर्ड है ना, ये भी उनमें है मेरे ख्याल से। हाँ हाँ, नहीं सही कह रही है, कुछ और वर्ड्स भी हैं, ये कुछ और वर्ड्स भी हाँ, हैं जिसमें 5 वर्ड्स हैं ये पूरे ना, अभी वो याद सही नहीं वो आ रहे आती इसमें। है, तो अरेबिक की ना वो सही वो बन जाती है, क्या कहना चाहिए, सेंटेंस जो भी बन रहा होता है ना उसके हमू, बाद सही है। चलो इसको देख लेते हैं, सही है। अच्छा, अब के जुमला इस्मिया में मुतालिक। हम जानते हैं कि जुमला इस्मिया के बुनियादी तौर पर 2 अज्जा होते हैं, मुब्तदा और खबर। जैसे जैद बैठा है, जैदुन जालिसुन। मंदरजा बाला जुमले में जैद मुब्तदा और बैठा है खबर है। बाज़ औक़ात जुमला इस्मिया में मुब्तदा और खबर के अलावा एक तीसरा जुज भी होता है जिसे मुताल्लिक कहा जाता है। जैसे जैद मस्जिद में बैठा है। मज़कूरा जुमले में जैद मुब्तदा, बैठा है खबर और मस्जिद में मुतालिक है। ठीक है, अब इसमें मस्जिद में जो एक्स्ट्रा वर्ड आ रहा है ये मुतालिक है। अरबी में तरतीब के लिहाज से मुतालिक खबर के बाद आता है और आम तौर पर खबर ही के मुतालिक होता है। ठीक है, अब मुतालिक के बारे में हमें क्या पता चल रहा है, एक तो ये कि खबर के बाद में आएगा, यानी जुमले के एंड में आ रहा होगा मुतालिक। दूसरा ये कि मोस्टली जो है मुतालिक जो है वो खबर के बारे में ही कोई बात हो रही होती है, और अमूमन जार मजरूर मुरक्कब जारी होता है। ठीक है, अमूमन जो है मोस्टली ये मुरक्कब जारी होता है। लिहाजा ऊपर दिए गए जुमले की अरबी कुछ इस तरह होगी, जैद मस्जिद में बैठा है की अरबी बता रहे हैं जैदुन जालिसुन, ये तो नॉर्मल हो गया मुब्तदा खबर। ठीक है, अब मुतालिक ऐड हुआ है जो कि ज्यादातर मुरक्कब जारी होता है, फिल मस्जिदी। ठीक है, तो फिल मस्जिदी हम कहेंगे ये खबर के बारे में बता रहे हैं कि बैठा हुआ है तो कहाँ बैठा हुआ है, और मुरक्कब जारी है और जुमले के एंड में आया है फिल मस्जिदी। बाज मर्तबा मुताले को खबर से पहले भी ले आते हैं, जैसे हुआ अला ज़ालिका शहीदुन। हुआ अला ज़ालिका शहीदुन क्या मतलब, वो वो आ, मुतालिक वो पहले उस ले पर आते गवाह है। वो उस राइट, पर गवाह है। अच्छा, ऐसे। फिर राइट। क्या है, हुआ ली हुब्बिल खैरी शदीदुन। वो उस पर वो मोहब्बत पे, खैर की मोहब्बत, खैर की उसमें मोहब्बत पे तो शदीद है मोहब्बत से सख्त है। शदीद होते हैं, खैर की मोहब्बत यही कह सकते हैं। उसमें वल बहुत ज्यादा हुब्बी, खैर की मोहब्बत है, ऐसे हाँ, होगा। अच्छा, मुतालिक इसको मैं ऐसे आगे पहले होगा। देख लेती ना खबर से, ये कह रहे हैं ना ये। हूँ। क्या? मैंने कहा ये कह रहे हैं कि मुतालिक खबर से पहले आ गया है इस जुमले में ना, हुआ। हाँ, इसमें आ गया। हाँ, नॉर्मली एंड में ही आता है, लेकिन ये थोड़े से किसी किसी केस में बता रहे हैं पहले भी आ जाता है। एग्जाम्पल्स करते हैं, ठीक है, चलो क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, हाँ अरबी ये में वो तर्जुमा करें। ये आ गया मुरक्कब जारी खबर में पहले आना, सही है सही, मुरक्कब नाखिस जारी का खबर में पहले हाँ, आएगा। अरबी में तर्जुमा करें। कुरान तमाम इंसानों के लिए, ये जरा चेक कर लें आप लोग, मैं पढ़ती हूँ। कुरान तमाम इंसानों के लिए हिदायत है। ठीक है, तो कुरान को तो हमेशा अल कुरान हम लिखते हैं ना। कुरान हो गया मुब्तदा, हिदायत है खबर, और तमाम इंसानों के लिए मुतालिक हो गया। तो ये होगा अल कुरानु। हिदायत का वर्ड क्या होता है, हुदा। अल कुरानु हुदा, ऐसे बोलेंगे। हुदा, हुदल लिन्नास। ये तो रट्टा था। अल कुरान, लेकिन हुदल लिनास ही होना चाहिए, मैं मुझे तो हुदल लिनास सही लग रहा है। ये तो हदायतुल उन्होंने क्या लिन्नास, लिखा है, बुक में क्या लिखा है? हिदायतुल लिन्नासी। एक मिनट मैं देख लेती हूँ, वरना ऐसे मैं पढ़ नहीं पाऊंगी। अल कुरानु हदा, अच्छा हदा, हाँ, हदायतुल। तो हदायतुल दोनों सही लिन्नास। होता होगा, हुदा भी होता होगा, ये भी होता होगा, है ना। हुदल लिन्नास या हदायतुल लिन्नास। अब इसमें कुरान जो है मुब्तदा है, हदाया जो है वो है खबर, और लिन्नास ये मुरक्कब जारी आ गया, ये मुतालिक हो गया। ठीक है, यहाँ पे किसी को कोई कंफ्यूजन तो ये नहीं आ रहा? हाँ, बताएं। इंसानों के लिए हदायत, ये उस तरह उन्होंने किया ना मुरक्कब इजाफी तरकीब में, राइट। अच्छा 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 अच्छा, इंसानों का, हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। इंसानों के लिए हिदायत नहीं, नहीं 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 नहीं, मुरक्कब इजाफी तो नहीं हो रहा। कैसे इजाफी इंसान के करता लिए, है? नहीं नहीं, ये वो है लाम हाँ, जारा जो आता है ना, जो कहता है किसी की मिल्कियत, मतलब बन वो रहा है, जो मतलब बताता है जारी किसी बन रहा के है, लिए। नहीं जारी बन रहा है, मुरक्कब जारी बन रहा है ये।
हाँ इजाफी नहीं यानी है कि जैसे अरबिक आई है ना, उसमें ऐसे फील हो रहा है, हदायतुल लिन्नासी। उसकी तो जारी बन रहा है ना, लिन्नासी जारी बन रहा है। जारी, ये जो मुरक्कब ये हरफ जर आ गया ना, उसकी वजह से फिर थोड़ा सा नहीं लग रहा, अगर ये हरफ जर नहीं होता तो लगता है ना। नहीं नहीं फरी नहीं, मुरक्कब जारी बन रहा है, लिन्नासी जो है ना मुरक्कब हम्म, जारी बन रहा है। हाँ ये जारी है लेकिन वो लिन्नासी, इंसानों की लेकिन आप हिदायत। जैसे आप कह रही है ना, ये भी सही है कि वो लाम लाम लग गया, उसकी वजह से वो जड़ में चला गया। हम्म। वरना इंसानों की हिदायत होता ना, हिदायतुन नासी, जी जी इंसानों की वो अलग हो जाता फिर, अगर वो बन रहा होता ना मजाकी। ठीक है, चले चले अगला कर ले सिस्टर हुमा, आप कर लेंगे, सिस्टर आयशा आप कर लें अगले दो ना, थोड़ा तरतीब आगे पीछे करते हैं। जी जी। हाँ हाँ सही। ये किताब मुत्तकियों के लिए हदायत है, ये किताब मुत्तकियों के लिए हदायत है। हाजल किताबु, हाजल किताबु हुदल लिलमुत्तकीन, मुत्तकीना, राइट। यहाँ पे हुदल मुत्तकीन आ गया, ऊपर हदायत था, पता नहीं अब इसका क्या रीजन है, चले मैं स्क्रीनशॉट लेती हूँ उसका भी। यहाँ पे आ रहा है हुदल मुत्तकीन ना, ठीक है, वहां पे हदायतुल लिन्नास था। चले नेक्स्ट कर ले, नेक्स्ट कर ले। मर्द औरतों पर कवाम है, अल अर्रिजालु कव्वामुल कव्वामुन निसा कव्वामुन निसाई कव, एक मिनट रुके रुके, कव, खवाम है ना, ये सिंगल है, जी इसको जरा पहले आप जमा करें। कवाम सिंगल है। कवाम तो एक ओके मर्द हो मर्द गया ना। नहीं, तमाम अच्छा सिंगल है। सही है। हाँ हाँ। अर्रिजालु हम्म, कव्वामु कव्वामुन निसाई कव्वाम अर्रिजालु कव्वामुना अलन निसाई। परफेक्ट माशाल्लाह सही हो गया। ओके। अच्छा अब वो कर ले सिस्टर, हम आप कर ले, लास्ट कर ले। नमाज दीन से बेहतर है, नमाज दीन से बेहतर है। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, रोजाना सुनते हैं अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। हाँ, चले आगे चले, कोई कमाल नहीं हुआ इसमें इसमें रटाओ कोई हटाओ। कमाल नहीं है। चले, और से कमाल ये है करीब है। कि टाइम पे वो जहन में आ गया। हाँ ये है ये सही बात है। तो मोहसिन खैर से करीब है और शर से दूर है। अलमोहसिनु खैर से करीब, अलमोहसिनु तो क्या मुब्तदा, खैर से करीब क्या होगा, खैर से करीब अ, करीब की करीबी होगी, क्या होगी करीब की क्या होगी, करीब की अरबी बताइएगा प्लीज। करीब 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 ही है, करीब है। करीब ही है, हाँ जी। मोहसिनु, अलमोहसिनु करीबुन खैर की मिनल खैरी, अलमोहसिनु हम्म, करीबुन मिनल खैरी, अलमोहसिनु हम्म, करीबुन मिनल खैरी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बईदु मिनश शर्री, वाह वाह वाह, बईदु व बईदुन या बईदु, बईदुन बईदुन ना बड़ी। बईदुन, जी जी। और वाबा शुरू शुरू, ईदुन, चेक कर तनवीन है, ले हाँ जरा कोई तनवीन है। कमी है ना, बईदु मिनश शर्री, मिनश माशाल्लाह शर्री। जबरदस्त माशाअल्लाह, लोगों को तो मुझे मेहनत हुई। चले अब फिर क्या है, बास मर्तबा जुमला इस्मिया में खबर मौजूद नहीं होती। अच्छा, खबर ही मौजूद नहीं होती कभी कभी, इस सूरत में मुताल्लिक खबर उसकी जगह ले लेता है, मुताल्लिक अच्छा। खबर की जगह ले लेता है। ऐसी सूरत में मुताल्लिक खबर को कायम मुकाम खबर या सिर्फ खबर कहते हैं। अच्छा देखिए, हम्म। जैद मस्जिद में है, तो अब जो है यहाँ पे खबर नहीं है, यहाँ पे डायरेक्ट मुताल्लिक आ गया है। पहले हमने कहा था ना जैद बैठा हुआ है मस्जिद में, तो अब यहाँ पे कह रहे हैं जैद मस्जिद में है, तो बस इसमें ना खाली मुब्तदा है और मुताल्लिक है। जब ऐसे होता है तो हम लोग कहेंगे कि ये जो मुताल्लिक है ये खबर बन गया है, तो अब हम मुताल्लिक को खबर कहेंगे, मतलब कायम मुकाम खबर या खाली खबर कहेंगे। ठीक है, तो जईदुन फिल मस्जिदी, बस उसका टर्म चेंज हो रही है, बाकी ट्रांसलेशन में तो कोई फर्क नहीं आएगा। बस इसको अब हम हम्म। मुतालिक नहीं कहेंगे, अब हम इसको खबर कहेंगे, बस ये बात बताइए। तमाम तारीफें अल्लाह की हैं, तो तमाम तारीफें हो गया मुब्तदा, और अल्लाह की हैं हो गया खबर, जो कि मुतालिक है ना, क्योंकि मुरक्कब जारी है तो मुतालिक है। फिर क्या है, जन्नत मुत्तकियों के लिए है, अल जन्नतु लिल मुत्तकीन। ठीक है,
تو اور جہنم کافروں کے لیے، جہنمو للکافر. اب یہاں پہ ہم نے یاد رکھنا ہے کہ جنت کے ساتھ ہم نے ہر جگہ ال لگانا ہے، لیکن جہنم کے ساتھ ہم نے ال نہیں لگانا ہے. ٹھیک ہے، جہنمو للکافرین سوری. حیا ایمان میں سے ہے، الحیاء من الایمانی. ٹھیک ہے، تو یہ جہاں پر بھی دیکھیں یہ سارے کے سارے مرکب جاری بن رہے ہیں. تو جب مبتدا کے بعد مرکب جاری آئے گا تو ہم اس کو مطلب وہ متعلق نہیں ہوگا، وہ خبر ہوگا. اور کوئی بات یہاں پہ کسی کو کہنی ہے کیا؟ ٹھیک ہے، چلیے ادھر سیشن کو اینڈ جی جی کریں. نہیں بس میں یہ کہتی میں نے کہا بس اس کا نام چینج ہوا ہے، قائم مقام خبر کی طرف باقی ہاں بس باقی کوئی ٹرانسلیشن ہے مسئلہ نہیں ہے. ہاں صحیح ہے. چلیے ٹھیک ہے، پھر کل ملتے ہیں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.